मज़ाहिर उलूम सहारनपुर से बोल रहे हैं। जी जी। बताइए क्या कहने के लिए आपने कॉल किया? ये कमेंट में आपने मौलाना रशीद मदनी के मुतालिक लिखा है, कुफ्र है, काफिर है, उसके बारे में आप कुछ पूछना चाहते हैं? अच्छा, उसके बारे में क्या क्या कहना चाहते हैं आप? पूछना चाहते हैं जी, आप क्या राय मतलब उसके बारे में? अरशद मदनी ने ये कहा कि ओम और अल्लाह दोनों एक हैं। क्या आप ओम और अल्लाह दोनों को एक मानते हैं? उसने कहा अल्लाह और अरशद मदनी कहता है ओम और अल्लाह दोनों एक हैं। अच्छा, आप ओम ओम मानते हैं अल्लाह को? नहीं। ओम नमः शिवाय ये आप तो वजीफा पढ़ते हैं? नहीं, हम तो नहीं पढ़ते, हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं। तो ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह की तस्बीह पढ़ेंगे तो भी नेकी होगा। और अल्लाह का नाम जितने नाम है, अल्लाह के नाम है अर रहमान अर रहीम अल मलिकुल कुद्दूस उस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अजीजुल, जितने अल्लाह के नाम है 99 नाम मशहूर है। और अल्लाह के हज़ारों और अनगिनत नाम है अल्लाह ताला के। और अल्लाह के हर नाम अगर पढ़ेंगे तो नेकी मिलेगी कि नहीं? मिलेगी। तो अगर अल्लाह के नाम ओम भी है तो आपको तो ओम नमः शिवाय का तस्बीह पढ़ना चाहिए ताकि उसमें भी सवाब मिले। कोई भी मुसलमान पढ़ना चाहिए अरशद मदनी के हिसाब से। अच्छा, इसलिए कहता आप? तो इस वजह से हमारे उलमाए देवबंद को काफिर कहते हैं। इसकी बहुत सारी बातें देवबंदियों की किताब में है जो इस्लाम के खिलाफ हैं। कौन सी किताब है जी? आप मज़ाहिर उलूम में कौन सी जमात में पढ़ते हैं? हम दौरा पढ़ते हैं। दौरा पढ़ते हैं तो आप आलिम बनने के करीब हो गए हैं। तो आपको तो पता होनी चाहिए उलमाए देवबंद जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब का इनकार करते हैं। इस वजह से उलमाए देवबंद कुरान का मुनकिर है। कुरान का मुनकिर काफिर होता है। अल्लाह के नबी आलिम गैब थोड़ी है जी। इल्म गैब अल्लाह के नबी को हासिल है या नहीं बताइए? नहीं है जी, बिल्कुल नहीं। इल्म गैब नहीं है? नहीं है जी। तो अल्लाह ताला ने जो कुरान में फरमाया आलिमुल गैबी फला युज़हिरु अला गैबिही अहदन इल्ला मन इर्तदा मिर रसूल। अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह आलिमुल गैब है, किसी को गैब का इल्म नहीं देता मगर अपने पसंदीदा रसूल को देता है। फिर अल्लाह दूसरी जगह फरमाता है ज़ालिका मिन अंबाइल गैबि नूहीहा इलैक। ये हदीस के अंदर आया है कि अल्लाह के नबी से पूछ गया क़यामत कब आएगी जी। तो अल्लाह के नबी से पूछ गया कि क़यामत कब आएगी, तो अल्लाह के नबी ने मना कर दिया कि इसके लिए मेरे पास नहीं है। ये कौन सी हदीस में है? ये जो अल्लाह के नबी ने फरमाया इसका इल्म मेरे पास नहीं है, ये कौन सी हदीस में है? हदीस का नंबर बता सकते हैं? आप अबू दाऊद को खोल कर देख लीजिए। अबू दाऊद के कितने नंबर हदीस है जरा बताइए। देखो अब नमाज का टाइम हो गया है। अभी तो नमाज 3 बज रहा है। अभी सहारनपुर में कौन सी नमाज है? अभी मैं बताऊंगा। ये जो आप हदीस का हवाला दिया है बिल्कुल अबू दाऊद का हदीस नहीं है। अब मैं बताता हूँ क़यामत के बारे में अल्लाह के रसूल से जब पूछा गया तो ये हदीस है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, समझे? इस जो हदीस जिब्रील कहते हैं। क्या कहते हैं इस हदीस को? हदीस जिब्रील। सुनिए जनाब, अभी आप जब लाजवाब हो जाएंगे अभी बहाना बना के नमाज को जा रहे हैं। 5 मिनट मेरी बात सुनिए। अभी बज रहा है 2:45 बज रहा है, 2:50। हाँ, जोहर की नमाज बहुत पहले हो चुकी है। चलो जी हाँ, हाँ। तो अब मैं हदीस जिब्रील आपको बता रहा हूँ। एक मरतबा हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में आए और सहाबा इकराम के महफिल के दरमियान, मजलिस के दरमियान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर बैठे। और सहाबा इकराम समझ रहे थे कि कोई अजनबी शख्स आए हैं। हाँ, कोई अजनबी शख्स आए हैं और वो आकर सहाबा के दरमियान में बैठकर कहा कि या रसूल अल्लाह बताइए मल एहसान, मल ईमान क्या है? हाँ, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान बताया कि ईमान ये है कि तुम गवाही दो अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं,
اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں؟ یہ پہلا سوال تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا۔ اور پھر دوسرا سوال کیا، دوسرا سوال یہ کیا کہ بتائیے مل احسان، احسان کیا ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کا جواب دیا کہ اعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، کہ تم عبادت اس طرح کرو جیسا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر تم اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہو، اس کیفیت میں تم نہیں ہو، تو کم سے کم اتنا سوچو کہ اللہ تم کو دیکھ رہا ہے۔ یہ احسان کا درجہ، یعنی نیکیوں میں سب سے اعلیٰ درجے کی نیکی یہ ہے، عبادت اللہ کو موجود سمجھ کر، اللہ کے سامنے خود کو موجود سمجھ کر نیکی کرنا۔ پھر اس کے بعد تیسرا سوال جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ ذرا گاڑیوں کی آوازیں بہت زیادہ کر رہے ہیں تاکہ ہماری آواز آپ کو سنائی نہ دے، ہے نا؟ کان میں انگلیاں ڈالنے کا جیسا نوح علیہ السلام جب دعوت و تبلیغ کرتے تھے تو دشمن جو ہے کان میں انگلی ڈالتے تھے، اس طرح آپ جو ہے گاڑیوں کی آواز بڑھا رہے ہیں اور گاڑیوں کے بیچ میں جا رہے ہیں تاکہ آپ کی آواز، ہماری آواز آپ کو سنائی نہ دے۔ سنیں ذرا، اللہ ہدایت دے گا۔ آپ ہماری بات مکمل سنیں گے۔ آپ کی جو حدیث کے اندر آپ نے ابھی غلط حدیث بتایا، نبی کی طرف غلط بات، جھوٹ بات منسوخ کیا، اس کو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ تیسرا سوال کیا کہ متی الساعہ، قیامت کب آئے گی؟ تو حضور نے فرمایا کہ سائل کو جتنا معلوم، مسئول کو بھی اتنا ہی معلوم، یعنی تم کو جتنا معلوم مجھے بھی اتنا ہی معلوم۔ تو اس سے یہ ثابت نہیں ہوا، حضور نے منع نہیں کیا کہ مجھے قیامت کا علم نہیں ہے، یہاں تک کہ قیامت کیا، قیامت کے بعد جنت میں داخل ہونے تک کا واقعہ، ہر چیز معلوم ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، بخاری شریف کتاب بدائع الخلق، اس کے اندر حدیث ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان تشریف فرما ہوئے اور ابتداء خلق سے لے کر آخری جنتی کے جنت میں جانے تک، آخری جہنمی کے جہنم میں جانے تک ہر واقعہ بتا دیا، یعنی ہر واقعہ ابتداء خلق سے لے کر دخول جنت تک، قیامت تو بیچ میں ہے۔ تو یہ جو غایت ہے، نحو کا ایک قاعدہ ہے، غایت مطلب کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ میں نے سہارنپور سے دلی تک سفر کیا، سہارنپور سے دلی تک، تو بیچ میں جو جگہ ہے وہ جگہ آپ سے چھٹی نہیں چھٹی، اسے کہتے ہیں الا مین۔ یہاں الا کا مطلب کیا ہے اور مین کا مطلب کیا ہے؟ دونوں کے بیچ میں کوئی جگہ چھٹتی نہیں ہے۔ تو آپ بتائیے، ابتداء خلق سے لے کر دخول جنت تک ہر چیز اللہ کے نبی کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ سامعین حضرات، آپ نے سن لیا، یہ دیوبندی مولوی جھوٹی حدیث بول کر جب پھنس گیا، علم غیب کا انکار کر کے پھنس گیا تو کال کاٹ کے بھاگا۔ اب یہ دوسرا مولوی کیا گل کھلاتا ہے، سنیے دوسرا مولوی کا۔ قاری صاحب خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے، خیریت سے۔ جی حضرت، ماشاء اللہ، آپ بزرگ آدمی ہیں، پھر بھی مدرسہ ماشاء اللہ اتنے محنت سے مدرسہ چلاتے ہیں۔ آپ کے مدرسے کے بارے میں دیکھا میں نے پوسٹر اور سوشل میڈیا پہ، بہت اچھا لگا۔ تو حضرت مجھے ایک سوال جو ہے، ایک سوال سے پریشان ہوں، ذرا جواب دیں گے تو بہت مہربانی ہوگی۔ تو حضرت، یہ جو بریلوی لوگ جو ہے پریشان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ دیوبندی علماء کا عقیدہ صحیح نہیں ہے اور دیوبندی علماء نبی کو نہیں مانتے، صحابہ کے شان میں گستاخی کرتے ہیں، تو ایسا جو کہتے ہیں ان کو کیسا جواب دینا ہے؟ کتابیں بھی فوٹو واٹس ایپ پہ بھیجتے رہتے ہیں۔ ان کا جواب اصل میں ان سے زدنا، وہ سوال جواب کرنا ہی بیکار ہے تو لوگوں سے کیا بات ہے۔ جب کتاب میں دیکھتے ہیں، کتاب میں جب ہم دیکھتے ہیں وہ جو کتاب کا فوٹو بھیج رہے ہیں، جو اکابر دیوبند کے اکابر کی کتابیں ہیں، وہ فوٹو دیکھ کر تو ہر کم علم جو ہے، ہر آدمی جو ہے گھبرا جاتے ہیں، میرے ایسی کتابیں ہیں اور حقیقت میں وہ کتاب ہے بھی، تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ ذرا ایک دو کتاب میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، تھوڑا جواب دیجیے گا تو مہربانی ہوگی۔ میں اصل میں اس وقت کہیں سفر میں ہوں، تو کب میں آپ کو کال کروں حضرت؟ تو پنجاب کے سفر پر ہیں اس وقت۔ آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں آندھرا پردیش مدن پلی میں رہتا ہوں۔ اچھا، آندھرا پردیش۔ آپ کا مدرسہ کہاں ہے حضرت؟
ये मेवात में है। मेवात में, अच्छा अच्छा। तो हाँ, ये जो मैं तबलीगी, अभी मेवात के लोग भी जरा तबलीग जमात से जो है दूसरी तरफ तबलीग जमात दो हिस्से में बढ़ गए हैं बताते हैं। जी जी जी, तो आप मेवात के लोग कौन से तबलीग में हैं? मौलाना साद साहब। तो ये शूरा मैं वाले ताल्लुक- मौलाना साद साहब के ऊपर बहुत सारे इल्जामात लगाते हैं। ये हाँ, बहुत नहीं, सारी हमारा बातें, इतना तो- पेचीदा हो चुका है हजरत, समझ में नहीं आता, उलमा से पूछना पड़ता है। लेकिन और हम उलमा भी इतना वो नहीं इसमें वो करते हैं। वो भी अकाबिर हैं, वो भी बुजुर्ग हैं, सबकी इज्जत सर माथे पर है। किसी की शान में कोई गुस्ताखी करना, किसी को बुरा भला कहना या अपनी आखिरत बर्बाद करना है, क्या फायदा है। आप जो बहुत सारे मस्जिदों के जिम्मेदार जो है बहुत मिंबर पे बैठ के मौलाना साद जो है गुस्ताख हैं, जिस तरह बरेली भी लोग इल्जाम लगाते हैं नहीं उससे बढ़कर। नहीं, गलत गलत है ये सब चीजें, ठीक नहीं है। जी मैं असल में थोड़ा सा अभी वो पंजाब के सफर पर हूँ। जी हजरत, मैं कल कितने बजे कॉल करूं? कल दिन में असल में मसरूफियत इतनी ज्यादा हो गई है, उस सफर में क्या होगी। हाँ, मुझे जरा देवबंदी बरेली इख्तिलाफ का 2-3 बातें जरा मुझे समझा दीजिए। मैं आपको एक नंबर दे दूंगा मैं आपको, उस पर आप बात कर लें। हाँ जी, व्हाट्सएप पे भेज दीजिए, मैं नंबर मैं मैसेज कर रहा हूँ व्हाट्सएप पे। ये नंबर पे व्हाट्सएप है आपका? हाँ है, मेरा व्हाट्सएप नंबर है इसी नंबर पे। हाँ, मैं इस पर भेज देता हूँ। अच्छा, हाँ भेज दीजिए हजरत, शुक्रिया। जी, जी हजरत, मैंने 3-4 दिन पहले आपको कॉल किया था, वो इल्म गैब के बारे में मैं जरा सवाल पूछा था, जरा आप बोले थे मैं सफर में हूँ, बाद में बताऊंगा हाँ, तो आपको। अभी भी सफर में हूँ, मैं दिल्ली हूँ इस वक्त, तो गाड़ी चला मुख्तसर रहा बता हूँ। दीजिए 2-4 तो मिनट। मैंने आपको बताया था ना, मैंने नंबर दिया था मुफ्ती साहब का, उनसे वो आप। मुफ्ती साहब भी बहुत बिजी थे, कुछ देर बात किए तो वो बोले इल्म गैब का मसला बहुत लंबा है, आपको हाँ वक्त मिले, उनको भी वक्त नहीं मिला। हाँ, तो मैं तो दफ्तर जा आप, रहा हूँ, जमीयत उलमा दफ्तर जा रहा हूँ, मैं गाड़ी चला रहा हूँ और हाँ फोन पे अलाउ नहीं है, अच्छा, तो चालान हो जाएगा। जुम्मा के बाद फोन करूँ आपको? हाँ, देखते हैं, मीटिंग में, असल में मीटिंग है, जुमे के बाद भी यहाँ 2 नशीस्तें हैं, एक सुबह मीटिंग है, शाम को मीटिंग अच्छा, है। तो रात में ईशा के बाद फ्री होंगे? ईशा के बाद? देखते हैं, आप फोन करके देखे बताते अच्छा हैं। ठीक है हजरत, शुक्रिया। जी हजरत, मुझे एक मौलाना साहब ने नंबर दिया है आपका। कहाँ से जी? तो एक मौलाना साहब मेवात से आपका नंबर दिया है। जी मैं जरा उनसे एक सवाल पूछा था, तो बोले मैं अभी सफर में हूँ, एक मौलाना से पूछ लीजिए। जी, फरमाइए। तो जी हजरत, ये बरेलवी लोग जो एतराज करते हैं उलमा देवबंद के ऊपर, और जो इल्म गैब के बारे में, हाजिर और नाजिर के बारे में, तो इस इलाके में बहुत बरेलवी है, और बरेलवी उनसे अक्सर जो है मामला पड़ता है, कोई सलाम नहीं करता, और नमाज मस्जिद में गए तो सब लोग बैठे रहते हैं। ये सारे मसाइल में असल शरीयत का मौकिफ क्या है, जरा थोड़ा वजाहत से बता दीजिए। शरीयत का मौक़िफ़ ये है कि शरीयत जो असल में ये कहती है, गैब कहते हैं असल में किसी चीज को बजाते खुद किसी के बताए बिना जान लेने को। जी, किसी के बताए बिना अज खुद जान लेने को गैब कहते हैं। जी, और ये सिर्फ अल्लाह ताला की सिफत है, किसी इंसान की सिफत नहीं हो सकती। जी, हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाहिर सी बात है, इंसान है, आप खुद फरमाते इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम। जी। और फिर अगर गैब की बात है, जानने की बात है, तो फिर वही क्यों नाजिल करने की क्या जरूरत थी? अच्छा, इसका आपको मतलब ये हुआ, आपके कहने का मतलब है कि कुछ भी, थोड़ा भी इल्म गायब नबी को नहीं है। नहीं, नबी को इल्म गैब नहीं अच्छा, तो ये मारिफुल कुरान एक बरेलवी ने मुझे भेजा है, है। उसके अंदर इबारत है। हजरत, मैं पहले व्हाट्सएप पे भेज दूं, आप भी देख लीजिए ताकि वो इबारत क्या है। तो इस पे बहस करने के लिए फिर मुझे थोड़ा खाली होने दीजिए, मैं भी अपने काम को सिमटा तो लेता हूँ। हजरत, फिर ये मारिफुल कुरान में भेजा है मुझे किसी ने, तो मैं हाँ, इसलिए भेज दीजिए। परेशान था, मैं सोचा एक मौलाना को बात करूं, तो मौलाना साहब ने फिर आपका नंबर दिया। तो मुझे ठीक जरा है, मारिफुल कुरान का इबारत जरा मुझे समझा दीजिए थोड़ा। ठीक है, ठीक है। तो उसमें तो बताया गया कि सामिईन हजरात, आपने देवबंदी मुफ्ती की ज़ुबानी सुन लिया। ये देवबंदी मुफ्ती कह रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल इल्म गैब नहीं है। इल्म गैब सिफ़ात ख़ासा है खुदा ताला के लिए, और अगर किसी दूसरे को इल्म गैब माना जाए, इसका मतलब ये होता है कि उसको खुदा मानना हुआ।
آپ دوسرے مفتیوں سے سنیے، آخر تک ریکارڈنگ آپ سنیں گے تو بہت سارے تضاد بیانی دیوبندیوں کا جو بھی گڑبڑ گھوٹالہ ہے سب آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اس لیے میں عوام الناس سے کہتا ہوں کہ میرے بھائی آپ دیوبندی بن کے رہو گے تو آپ ہمیشہ کنفیوز کا شکار رہو گے۔ یہ دیوبندی ہر جگہ گڑبڑ کیا ہے، ہر جگہ یہ تضاد بیانی کا شکار ہے، اور جو کنفیوز ہے وہ ایمان اس کا مکمل نہیں ہے۔ ایمان کنفیوز چیز کا نام نہیں ہے، ایمان کنفرم چیز کا نام ہے۔ آپ کو کسی بارے میں کنفرم ہونا چاہیے کہ علم غیب ہے یا نہیں ہے، اور اگر دیوبندی رہو گے علم غیب ہے مانو گے تو بھی آپ مشرک۔ یہ مفتی کہہ رہا ہے علم غیب نہیں ہے اور آپ علم غیب ہے مان رہے ہو۔ اور ان کی کتاب جب میں نے دکھایا تو کال کاٹ کے بھاگا۔ کیوں بھاگا؟ کیونکہ ان کی کتاب میں علم غیب ثابت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم غیب ان کے علماء مانتے ہیں، اور دوسرے مفتی جو علم غیب مان رہا ہے اس کی بھی ریکارڈنگ آپ کو سنا رہا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دیوبندی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات کے بارے میں، اللہ کے صفات کے بارے میں بھی کنفیوز ہے، اور جو کنفیوز رہتا ہے اس کا ایمان نہیں ہوتا۔ ایمان کنفرم چیز کا نام ہے۔ آپ سبھی حضرات ان دیوبندی مولویوں کو جوتا مارے، اپنے علاقے سے بھگائے، اپنا ایمان کی حفاظت کرے۔ اللہ تعالیٰ تمام سنیوں کو، تمام مسلمانوں کو علماء دیوبند کی شر سے اور ان کی کفریہ عقیدے سے حفاظت فرمائے، آمین۔ حضرت ختم نبوت کا میں نے پوسٹر دیکھا ہے ایک، ہاں جی جی۔ تو ادھر کے علاقے میں بھی قادیانیوں کا بہت زیادہ۔ کون سے علاقے میں؟ نام بتائیں، کہاں سے بول رہے ہیں؟ یہ کرناٹک میں رائچور۔ اچھا اچھا۔ رائچور ضلع ہے، ادھر آس پاس میں دیہاتوں میں قادیانیوں کا ذرا تھوڑا شرارتیں پھیل رہی ہیں، ہاں جی جی۔ تو آپ علماء دیوبند سے تعلق رکھتے ہیں؟ جی جی جی۔ اچھا، تو ہم بھی ختم نبوت پر ہم بھی کام کر رہے ہیں حضرت۔ ایک عقیدے کے مسئلے میں ذرا تھوڑا مجھے سمجھنا ہے، آپ ذرا وقت دیں گے تو بہت مہربانی ہوگی۔ اگر 1-2 منٹ کی بات ہے تو کر لیجئے، زیادہ لمبی 1-2 بات ہو منٹ تو نہیں، کل کر کم سے لیجیے گا۔ کم 5-10 منٹ تو کل کر لیجیے گا، کل کر لیجیے۔ آپ کہاں رہتے ہیں جناب؟ میں یو پی میں رہتا ہوں، یو پی کے کانپور میں۔ یو پی میں کانپور میں۔ آپ عالم ہیں؟ جی جی۔ اچھا، تو کل کتنے بجے کال کروں؟ کل آپ 12 بجے تک کر لیجیے، دوپہر میں 11-12 بجے تک۔ جی حضرت، وہ مجھے ذرا حاضر ناظر کے مسئلہ ذرا سمجھنا ہے، کیا ہے حاضر ناظر؟ اس میں آپ کیا سمجھنا چاہتے ہیں بتائیے، تو اگر ہو سکے تو ابھی آپ کے پاس ٹائم نہیں بول رہے ہیں، اگر ٹائم ہوئے تو مجھے ذرا اس میں کیا بتائیے۔ سمجھنا چاہتے ہیں ابھی 2 منٹ میں اگر میں سمجھا سکوں گا تو سمجھا دوں گا آپ کو۔ آپ اس میں پوچھ لیں، آپ کا جو سوال ہو وہ پوچھ لیں۔ میں نے پیر ذوالفقار علی نقشبندی صاحب کا میں نے بیان سنا، تو وہ کہہ رہے تھے کہ بریلوی اور ہمارے درمیان جو ہے بنیادی اختلاف ہے، عقیدے کا اختلاف ہے۔ بریلوی لوگ حاضر و ناظر مانتے ہیں، ہم لوگ حاضر و ناظر نہیں مانتے، اور حاضر و ناظر کا مسئلہ یہ جو ہے کفری عقیدہ ہے، وہ کہہ رہے تھے۔ تو جب ہم قادیانی کا رد کریں گے اور بریلویوں کو بھی کافر کہیں گے، کفری عقیدہ بتائیں گے بریلویوں کا عقیدہ، تو پھر یہاں تو زیادہ تر اکثریت بریلویوں کی ہے، پھر نہ قادیانی کا رد کر سکیں گے، نہ اصل مقصد جو ہے فوت ہو جائے گا، نہ قادیانی کا رد کر پائیں گے نہ یہاں کام کر پائیں گے۔ فروغ یہ ہے کہ یعنی دین کی جو بنیادیں ہیں، اللہ، رسول، آخرت، جی ان سب میں ہمارا ان کا اتفاق ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے۔ کچھ باتوں میں ہے لیکن وہ ہم اس کو بہت زیادہ یعنی سیریس نہیں لیتے عوامی مسائل میں۔ ہاں علمی مسئلہ ہے، اگر کسی بریلوی عالم سے علمی مسئلے پر بات ہو تو وہاں پر ان سے اختلاف کیا جائے گا، لیکن عوام میں اس کو نہیں چھیڑتے۔ تو بریلوی بالکل کافر نہیں ہے، مسلمان ہے۔ یہ بھی تو اصول کے خلاف ہوئے، جب بنیادی اختلاف قادیانی کے ساتھ ہیں اور قادیانی سے شدت اختیار کر رہے ہیں، اور بریلویوں کے ساتھ بھی اگر بنیادی اختلاف ہے اس کو نظر انداز بھی کر رہے ہیں، ان کے پیچھے نماز بھی پڑھ رہے ہیں۔ بریلویوں میں نہیں، بریلوی قادیانی میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ قادیانی مسلمان نہیں ہے، بریلوی مسلمان ہے۔ تو جو علماء سوشل میڈیا پہ بلا وجہ بریلویوں کو مشرک، بدعتی، قبر پجوا اس طرح کے الفاظ جو کہہ رہے ہیں، یہ انتشار نہیں تو کیا ہے؟ دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک طرح کے لوگ، ایک وہ لوگ ہیں جو قبر کو پوجتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، جو قبر کو پوجتے نہیں، خالی بزرگوں کی تعظیم کرتے ہیں، تو ہم ان کو مشرک نہیں کہتے۔ لیکن وہ لوگ جو ڈائریکٹ قبر کو جا کر سجدہ کرتے ہیں، اس کو تو بریلویوں کے مولانا امام احمد رضا خان صاحب نے بھی حرام لکھا ہے۔ جو لوگ ڈائریکٹ جا کر قبروں پہ سجدہ کرتے ہیں، ہم ان کو کہتے ہیں کہ یہ شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کیا جا سکتا۔ تو ہم یوں کہہ لیں کہ سارے بریلویوں کو ہم مشرک نہیں کہتے، لیکن جو لوگ
قبر کو پوجتے ہیں ان کو ہم مشرک کہتے ہیں, جو نہیں پوجتے ان کو مشرک نہیں کہتے. اچھا, تو ہر مسلک کا دار و مدار علماء کے عقائد ہے نا. عوام جو سجدہ کر رہے ہیں تو ان کو آپ بریلوی کہہ رہے ہیں اور بریلویوں کو پوجنا کہہ رہے ہیں. نہیں, وہ تو بیچارے کم علم ہیں, جاہل ہیں. تو عالم آپ کو کسی مسلک کی بھی بنیاد ہے. جیسے دیوبندی مسلک کو ہم دیکھنا ہے, دیوبندی عوام شادی بیاہ میں بے پردگی کر رہے ہیں, جہیز لے رہے ہیں, گناہ کا کام کر رہے ہیں, تو ہم کیا دیوبندیوں کو ہم ایسا کہے کہ دیوبندی جو ہے جہیز لیتے ہیں اور بے پردگی کرتے ہیں؟ میں کیا کہہ رہا ہوں, سن تو لیجیے میری بات. آپ نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ آپ حاضر ناظر کے مسئلے پہ کچھ سمجھنا چاہتے ہیں. وہی تو حاضر ناظر آپ کہہ رہے بنیادی, آپ کے پیر ذوالفقار نقشبندی صاحب کہہ رہے بنیادی اختلاف ہے, اور آپ کہہ رہے اس کو ہم نظر انداز کرتے ہیں. اصل میں پیر ذوالفقار صاحب کو میں یعنی ہمارے وہ مسلک کے وکیل یا ترجمان نہیں ہے, ایک عالم ہے, ٹھیک ہے, غلطیاں ان سے بھی ہو سکتی ہیں. اس سلسلے میں آپ یہ دیکھیے کہ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ کیا ہے. دارالعلوم دیوبند میں جو لکھا ہے وہ ہمارے لیے سند ہے, اور ہم اسی کا جواب دینے کی پوزیشن میں ہیں. کسی اور نے کچھ کہا ہے تو اس کا جواب ہمارے ذمہ نہیں ہے. دارالعلوم دیوبند میں جو کہا ہے ہم سے آپ اس کا جواب مانگیے تو ہم اس کا جواب دیں گے آپ کو. جب دیوبند کا ایک بڑا چہرہ ہے نہیں, دیوبند کا بڑا چہرہ وہ یہاں نہیں ہے. دیوبند کا بڑا چہرہ تو پھر تو میں نے 2015 میں دیوبند گیا تھا, ذوالفقار نقشبندی صاحب آئے تھے, ان کا پروگرام 2011 میں آئے تھے وہ. چلیے, ابھی آپ کی والی جو بحث ہے وہ بہت لمبی ہے. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں پوری بات؟ میں وہی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر بنیادی اختلاف حاضر و ناظر کے بارے میں اور علم غیب کے بارے میں ہے, ہم آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ دارالعلوم دیوبند کا کلیئر اسٹینڈ ہے کہ ہم اپنے بریلوی بھائیوں کو مسلمان مانتے ہیں, بس بات ختم ہو گئی. اب کون کیا کہہ رہا ہے اس سے لینا دینا نہیں ہے. اچھا چلیے, آپ کی بات سے مجھے ایک فائدہ یہ ہوا کہ ادھر سوشل میڈیا پہ کچھ بدتمیز علماء, آپ کو بدتمیز نہیں کر رہا ہوں, کچھ بدتمیز علماء ہر بریلویوں کو, یہاں تک کہ اعلیٰ حضرت کو بھی مشرک بدعتی اور ایسی گستاخی اعلیٰ حضرت کے سامنے کر رہے ہیں. ان چیزوں کو منع کیا جاتا ہے. آپ یہ دیکھیے تو ایک نامزد کر کے 2-3 علماء کا, میں علماء حفاظ کا میں نام لے رہا ہوں. ان کی مولانا احمد رضا خان صاحب نے کیا کچھ کا اختلاف کیا مولانا اشرف علی تھانوی سے, لیکن مولانا تھانوی نے کبھی بھی ان کا نام بے ادبی سے نہیں لیا, ہمیشہ حضرت مولانا اور پورے ادب و احترام کے ساتھ لیا. انہوں نے منع بھی کیا, سکھایا جاتا ہے کہ بھائی سب کا نام ادب سے لینا چاہیے, اور جو لوگ بے ادبی سے نام لیتے ہیں ہم ان سے اتفاق نہیں کرتے. تو ان کی ذرا اصلاح کر دیجیے گا, میں آپ کو نمبر بھیجتا ہوں ان دیوبندی, آپ واٹس ایپ کر دیجیے, ہم ذرا ابھی کہیں بزی ہیں. ہاں, ان کو اصلاح بھی کر دیجیے گا, ان کا ریکارڈنگ بھی مجھے بھیجیے گا, تاکہ آپ کے کہنے پر میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ ان لوگوں کا اصلاح کر دے. سامعین حضرات, آپ نے سن لیا, یہ کانپور کے دیوبندی مفتی ہے, یہ کہہ رہے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کی ہم تعظیم کرتے ہیں, بریلویوں کو مسلمان مانتے ہیں, بریلویوں کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں. اب یہ زبیر رشادی فسادی جو مدن پلی کے دیوبندی بیوقوف مفتی ہے, اس بیوقوف کو مدن پلی کے مسلمان جا کے سمجھائے کہ تم اپنے دیوبندی مولویوں سے بھی ہٹے ہوئے ہو, تم گمراہ بددین ہو اور تم جھوٹے, 1 نمبر کے جھوٹے ہو. اور اگر یہ سچا ہے زبیر رشادی تو مجھ سے بات کیوں نہیں کرتا؟ یہ جتنے بھی جھوٹ پھیلا ہے اس کے ہر جھوٹ کا میں جواب دوں گا. سامعین حضرات, مدن پلی کی عوام سے میں گزارش کرتا ہوں میرے آڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائے اور یہ زبیر رشادی کو مجھ سے بات کرنے پر مجبور کرے. حضرت کل میں فون کیا تھا تو ایک مسئلہ ضرور ذرا بتا دیجئے تھوڑا مختصر میں. حضرت علم غیب کے تعلق سے کچھ بتائیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم غیب ماننا یہ صحیح عقیدہ ہے یا غلط عقیدہ ہے؟ علم غیب ماننے کا کیا مطلب ہے؟ اگر کوئی کہتا ہے جو کچھ دنیا میں ہوا ہے اور جو کچھ ہونے والا ہے ہمارے حضور سب کچھ جانتے ہیں. نہیں, خود سے جانتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. تو ان کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا, سب کچھ بتایا اللہ تعالیٰ نے, جو کچھ ہوا ہے اور جو کچھ ہونے والا ہے سب کچھ اللہ کی عطا سے جانتے ہیں. دیکھیے, 2 طرح کی چیزیں ہیں. ایک عالم الغیب تو اللہ کی ذات ہے کہ اللہ تعالیٰ خود سے, وہ اللہ تعالیٰ کا اپنا ذاتی اللہ تعالیٰ کی صفت ہے کہ اللہ تعالیٰ از اول تا آخر سب کچھ جانتے ہیں, سب کچھ اللہ کے علم میں بھی ہے اور اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ ہوتا نہیں ہے. ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو یہ ساری چیزیں بتلائیں, تو اب بتلانے میں بعض علماء کا اختلاف ہو گیا. بعض نے کہا کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے چاہا وہ بتلایا,
بعض نے یہ کہا کہ سب کچھ بتلایا، اب اس کو لے کے اختلاف ہو گیا. بعض کا کہنا ہے کہ نہیں بتلایا، لیکن یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ بتلا دیا، یہ ثابت نہیں ہے. بعض نے کہا کہ نہیں سب کچھ بتلا دیا ہے، ثابت ہے. اب یہ ایک علم اختلاف ہو گیا، اس کا عقیدے سے لینا دینا نہیں ہے. رہا عالم الغیب ماننا، تو چونکہ عالم الغیب کی صفت کی اللہ تعالیٰ کی مانی جاتی ہے، تو اس لیے ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ عالم الغیب نہ کہا جائے. لیکن یہ تو ماننا ہی پڑے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے بعد اس روئے زمین پر سب سے زیادہ چیزوں کا علم ہے، یہ تو ماننا ہی پڑے گا. جتنے سب سے زیادہ جو علم ہے حضرت، ایک بات اور ہے کہ جب پیارے آقا معراج پر تشریف لے گئے تھے تو وہاں اللہ اور آپ کے درمیان کتنی کیا کیا باتیں ہوئی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا کیا دکھایا، کیا کیا بتایا. بہت ساری چیزیں تو پردے خفا میں ہی رہ گئی نا. آپ تو جو چیزیں ہمارے آپ کے لیے ضروری تھا جاننا وہ ہمیں بتلا دیا گیا. باقی اللہ اور اس کے محبوب کے بیچ میں کیا کچھ باتیں ہوئی وہ ہمیں نہیں پتا. اچھا حضرت، یہ جو جتنے چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتاتے ہیں کہ جو ہوا ہے اور جو ہونے والا ہے، اس میں تو سب کچھ آ گیا، اور اس کو بولتے ہیں ما کان و ما یکون. ہاں، ایک چھوٹا سا فرق اس میں یہ ہے کہ ایک تو علم غیب اللہ کا ہے، وہ اللہ کا اپنا ذاتی ہے، اور ایک علم غیب نبی کا ہو گیا کہ عطائی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کو بہت ساری باتیں بتلائی ہیں. جی. تو اب اگر نبی کو بھی عالم الغیب کہہ دیں گے تو ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے آقا کی سیرت میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں. مثال کے طور پہ ایک عورت نے آ کے سوال کیا تو آپ نے فرمایا کل آنا. پھر وہ جبرائیل نہیں آئے، 15 دن تک وحی نہیں آئی. پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے پیارے آقا سے کہا کہ آپ جب کوئی بات کہا کریں تو انشاءاللہ کہہ کر کیا کریں. قرآن میں اس کا تذکرہ. اچھا، وہ عورت نہیں آئی تو یہودی لوگ آئے تھے. ہاں، یہودی لوگ آئے تھے، یہ کہنا یہودیوں کے علماء آئے تھے. تو اگر یہ کہہ دیا جائے کہ حضور کو خود سب کچھ معلوم ہے تو یہ روایات سے ٹکراتا ہے. تو یہ عالم الغیب تو اللہ کی ہی ذات ہے، لیکن یہ کہنا کہ نبی کو غیب کی بہت ساری باتوں کا بلکہ لامحدود باتوں کا علم ہے، یعنی ہمیں پتہ ہی نہیں کتنی باتوں کا علم ہے، بس وہ اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں. ہمارے لیے جتنی چیزیں ضروری تھی وہ ہمیں بتا دی گئی، باقی نبی کتنا جانتے ہیں ہم وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتے. ہاں، بریلی بھی علماء کہتے ہیں کہ ہم بھی حضور کے علم کو عطائی مانتے ہیں اور اللہ کے علم کے برابر نہیں مانتے، اور ہم بھی عالم الغیب، جو لفظ عالم الغیب ہے جو اللہ کا نام ہے، تو جو اللہ کا نام نبی کے لیے استعمال نہیں ہوا ہے تو ہم بھی اس کو استعمال نہیں کریں گے، اور جو اللہ کا نام نبی کے لیے استعمال ہوا ہے تو ہم بھی اس کو استعمال کریں گے. جیسے رؤوف الرحیم اللہ کا نام ہے اور رؤوف الرحیم رسول کا بھی نام ہے، حضور کا بھی نام ہے. تو جو نام اللہ کا نام ہے، حالانکہ اللہ کے نام نبی کے لیے اللہ نے استعمال کیا، اللہ نے قرآن میں فرمایا، تو ہم بھی استعمال کریں گے. اور جو اللہ کا نام نبی کے لیے استعمال نہیں ہوا تو ہم بھی استعمال نہیں کریں گے. اس لیے عالم الغیب اللہ کا نام ہے اور اللہ نے قرآن میں اللہ کے لیے ہی استعمال کیا، اس لیے ہم نبی کے لیے استعمال نہیں کریں گے. ہاں، علم غیب حضور کو دیا گیا ہے. تو علماء دیوبند تو انکار کرتے ہیں، کہتے ہیں نبی کو علم غیب نہیں ہے. تو پھر انکار کرنے کا کیا مطلب ہے؟ یہ صرف لفظوں کا ہیر پھیر ہے. نہیں، انکار کرتے ہیں علم غیب اللہ کی صفات خاصہ ہیں. میں نے وہ تقویت الایمان میں پڑھا تو علم غیب اگر نبی کے لیے مان رہا ہے. ایک بڑی چوک یہ ہوئی ہے کہ جن چیزوں کا تعلق عقیدے سے ہے، ہاں، یعنی جس پر کسی کے ایمان اور کفر کا دار و مدار ہے، جی، وہ چیزیں تو ضروری ہیں، ان پر کوئی بحث نہیں ہو سکتی، ان پر کوئی اختلاف نہیں کیا جا سکتا. لیکن جن چیزوں کا تعلق ایمان و کفر سے نہیں ہے، جنہیں کہا جاتا ہے فروعی اختلاف، تو اس میں علمی اختلاف ہونا ممکن ہے. اور علمی اختلاف ہونا یہ تو علم کی اور علماء کی خوبصورتی کی بات ہے. صحابہ کرام میں علمی اختلاف. تو حضرت یہ نبی کی صفات میں کیا ہے؟ نبی علم غیب جانتے ہیں یا نہیں؟ اللہ کے علم اور نبی کے علم، ان بارے میں تو یہ تو عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں نا. نبی کا عالم الغیب ہونا اور نہ ہونا، نبی کے پاس علم غیب کا ہونا نہ ہونا، اس کا تعلق عقیدے سے نہیں ہے. اگر کوئی مسلمان یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے بعد نبی کو سب سے زیادہ علم ہے، اللہ تعالیٰ نے جو چاہا وہ نبی کو دیا،
اور ایک آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں نبی کو علم غیب ہی، تم یہ کہو کہ نبی کو علم غیب ہے، تو اب بات تقریباً دونوں کی ایک ہو گئی، لیکن الفاظ کا فرق ہو گیا۔ اور ایمان اور کفر میں علماء نے لکھا ہے کہ دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے، پھر علم غیب ماننے کا کیا مطلب ہے؟ دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں ہے، اور وہی علماء جو ہے اپنے اکابر کے لیے دیوار کے پیچھے کا علم بھی مانتے ہیں۔ نہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزاتی طور پر اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں دی، بھائی حضور کے ہاتھ میں تو کنکری نے کلمہ پڑا، جی، آپ کی انگلی کے اشارے سے چاند 2 ٹکڑے ہو گیا۔ ہمارا یہ کہنا ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ اصل میں اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے پیغمبر کو ان کے ہاتھوں پر ان معجزات کا صدور فرمایا، یعنی یہ اللہ کا خاصہ ہے۔ مثلا حضرت عیسیٰ مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے، تو یہ حضرت عیسیٰ کی اپنی صفت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں پر ایک معجزے کا ظہور فرمایا، جی، یعنی ان کا عمل ان کا تھا، کام اللہ تعالیٰ کا تھا۔ وہ ہر چیز تو ایسے ہی نبیوں کو جو بھی عطا ہوا ہے، سلیمان علیہ السلام کو بھی جو عطا ہوا ہے اللہ نے خود فرمایا قرآن میں۔ حضرت میری بات تھوڑی سی، جی بولیے، پیچھے جانے والی بات، تو یہ کہنا کہ نبی کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے، یہ اس طور پر ہے کہ ذاتی طور پہ نہیں ہے۔ بھائی ذاتی طور پہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں پیارے آقا نے فرمایا، جیسے ایک مسئلہ تھا وہ کھجوروں کا، تو آپ نے فرمایا ایسا ایسا کر لیا کرو، لیکن اس سے تھوڑا کچھ نقصان ہوا تو آپ نے فرمایا بھائی کہ تم دنیاوی معاملات میں تم لوگ خود فیصلہ کیا کرو، میں تو دین کا وہ ہوں۔ یعنی اس طرح کے کچھ چیزیں باقاعدہ ذخیرہ احادیث میں موجود ہیں جو اس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں نبی خود کہہ رہے ہیں کہ اس سلسلے میں مجھے علم نہیں۔ تو یہ کہنا کہ نبی کو ما کان و ما یکون کا علم ہے، یہ بات احادیث سے ٹکراتی ہے۔ اگر یہ جو حدیث ہے یہودی جب پوچھنے ایسا ہوتا تو جب یہودی پوچھنے کے لیے آتے، سنیے حضرت، بخاری شریف میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یہ حدیث مجھے کسی مولانا نے بھیجا ہے اور میں نے پڑھا، یہ بخاری شریف میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی ہمارے درمیان تشریف فرما ہوئے اور ابتدائی خلق سے لے کر آخری انسان کے جنت میں جانے تک اور جہنم میں جانے تک ہر واقعہ بتایا، اور اس حدیث کے شرح میں یہ ممکن ہے، یہ ہم یہ کہتے ہیں، آپ جیسے آپ اس کو اس طور پہ دیکھیں، سیدنا عمر بن خطاب خطبہ دے رہے ہیں اور اچانک خطبہ دیتے دیتے فرماتے یا ساریہ الجبل، ساریہ پہاڑ کی طرف دیکھو جی، اور ادھر جب روم فتح ہوتا ہے تو ساریہ آ کر بتاتے ہیں کہ ہم جنگ کے ایسے موڑ پر تھے کہ خطرہ تھا کہ یعنی پیچھے سے دشمن آ رہا تھا اور ہماری توجہ پیچھے نہیں تھی، اچانک میرے کانوں میں حضرت عمر کی آواز ٹکرائی کہ پہاڑ کی طرف دیکھو، اور ہم جنگ جیت گئے۔ جی، یہ واقعہ آپ نے پڑھا ہے، روایات میں موجود ہے۔ تو کیا ہم یہ کہیں گے کہ حضرت عمر کو ساری چیزوں کا علم تھا، وہ یہاں سے وہاں تک بیٹھ کے دیکھا کرتے تھے؟ یہ چیزیں نبی کا معجزہ اور غیر نبی کی کرامت ہوتی ہے، اور اللہ کی کرامت ہوتی ہے۔ عمر نے حضرت یہ واقعہ میں تو حضرت عمر کا ایک واقعہ کی بات ہوئی، اور حضرت عمر جو حدیث روایت کرتے ہیں، حدیث میں فرماتے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیں دونوں طرح کی باتیں ملتی ہیں۔ 2-4 کچھ واقعات ایسے بھی ملتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرف اشارہ دیا کہ گویا کہ اس سلسلے میں آپ نے فرمایا کہ ابھی جب وحی کا انتظار کیا، یا آپ نے یہ فرمایا کہ بھائی دنیاوی معاملات میں تم لوگ اپنے حساب سے کام کیا کرو۔ تو یہ روایات بھی موجود ہیں اور ایسی روایات بھی موجود ہیں۔ یہ بات ہے نا، کوئی بھی نبی دنیا میں، حضرت سن تو لیجیے، پوری بات سن لیجیے۔ ایسی روایات بتلائی ہیں جو کسی دوسرے کو نہیں پتا، جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو نہیں پتا۔ تو اس میں ہم یہ تطبیق دیتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسی بہت ساری باتیں بتلا دی جو کسی کو نہیں بتلائیں، لیکن یہ کہنا ما کان ما یکون کا علم ہے، یہ ہم یہ مانتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے۔ ٹھیک ہے، تو ما کان ما یکون، تو یہ جو ہے نا، یہ شارحین حدیث اور ایک تفسیر ہے، تفسیر باغوی، معتبر تفسیر ہے حضرت۔
اس پر ایمان اور کفر کا دار و مدار نہیں ہے. جب آپ انکار کرتے ہیں تو آپ دیکھیے ایمان کا جب نبی کے بارے میں نبی کو مانتے ہیں حضرت، نبی کو مانتے ہیں تو نبی کی صفات کے ساتھ ماننا ہے، اللہ کو مانتے ہیں تو اللہ کی صفات کے ساتھ ماننا ہے. آپ جب نبی کے بارے میں یہ تفسیر بغوی کے اندر ہے کہ خضر علیہ السلام کو علم غیب تھا، ہاں تفسیر بغوی میں، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ جو آیت ہے آئے نبی. آپ نے دیکھیے، آپ اگر سمجھنے کے لیے پوچھ رہے ہیں تو وہی تو میں سمجھنے کے لیے ہی پوچھ رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں ما کان وما یکون. ایک حدیث اور یاد آیا مجھے، ایک حدیث اور یاد آیا. میں ابھی چونکہ گاڑی پر ہوں تو شاید ایک منٹ حضرت، ایک منٹ. ایک یہ ما کان وما یکون کے بارے میں ایک حدیث ہے ترمذی شریف کی. حضور جب معراج میں گئے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے دست شفقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شانے پر رکھا، اور حضور فرماتے ہیں میں نے زمین و آسمان میں جو کچھ ہے، جو کچھ، یہ تو جو کچھ میں ہر چیز آ رہا ہے. جیسا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور نے ہر چیز بتا دیا، تو ہر چیز میں تو کوئی چیز چھٹا نہیں. یہ دونوں حدیثوں سے یہ نکلتے ہیں. آپ یہ دونوں روایات ہم کو بھیج دیجیے. ہاں دونوں حدیث میں آپ کو بھیج دیتا ہوں. دونوں حدیث میں یہی بات ہے. اور اس کے شرح میں ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کم وقت میں ساری باتیں بتانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ، یعنی ساری باتیں بتائے گئے. ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ بھی مانتے ہیں. تو ساری باتوں میں تو آتا ہے جو کچھ ہوا ہے، جو کچھ ہونے والا ہے، تو اس کا مطلب ہے ما کانا وما یکون. تو سارے علوم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوئی. اور جو کھجور کے بارے میں آپ بتائے اس میں تو یہ لکھے ہیں کہ دنیا بتانے کے لیے نبی تشریف نہیں لاتے، یہ بتانا مقصود تھا. اس وجہ سے یہ واقعہ رونما ہوا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سبق دیا ہے انبیاء اکرام لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے آتے ہیں، نہ کہ لوگوں کو دنیا دار بنانے کے لیے. اس لیے صحابہ اکرام کو یہ بات سبق دیا ہے. اتنی بات پر تو ہم اور آپ دونوں کا عقیدہ ہے کہ نبی کو روئے زمین پر مخلوقات میں سب سے زیادہ علم نبی کو ہے. اس پر ہمارا آپ کا اتفاق ہے. ہمارا آپ کا اس پر بھی اتفاق ہے کہ نبی کو اللہ تعالیٰ نے غیب کا علم دیا ہے، غیب کی باتیں بتلائی ہیں. ہمارا آپ کا اس پر اتفاق ہے. اب ایک پر ہمارا آپ کا اختلاف ہو رہا ہے. اچھا، یہ آپ بھی مانتے ہیں کہ عطائی ہے؟ ہمارا بھی یہ کہنا ہے کہ عطائی ہے، آپ کا بھی یہ کہنا عطائی، کیونکہ ذاتی تو صرف اللہ کا ہے. اب ایک بات پر اختلاف ہو رہا ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ما کان و ما یکون کا علم نہیں، آپ کہہ رہے ہیں. تو ہمارا یہ کہنا ہے کہ جب اتنی باتوں کو کوئی مسلمان مان رہا ہے تو اب چونکہ کفر کافر کا کسی پر حکم لگانا یہ بڑی خطرناک چیز ہے. جی بالکل ٹھیک ہے، بڑی خطرناک چیز ہے. جی تو صرف اس بنیاد پر کفر و ایمان کا فیصلہ نہیں کیا جائے گا کہ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ما کان ما یکون مانتے ہیں اور کوئی یہ کہہ رہا نہیں ہم سب کچھ مانتے ہیں، صرف ما کان ما یکون نہیں مانتے. تو اب اس بنیاد پر آپ نے جو کہا بالکل اس کی تائید اعلیٰ حضرت نے فرمایا. اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ مطلقاً انکار کرنا کفر ہے. علم غیب مطلقاً انکار کرنا کفر ہے. انکار تو نہیں کیا جا رہا ہے. مطلقاً انکار آپ نہیں کر رہے ہیں، اس وجہ سے اس پر کفر نہیں ہے. اعلیٰ حضرت نے جو کفر کا فتویٰ دیا ہے نا، وہ گستاخی، جو عبارات میں گستاخی اعلیٰ حضرت کو نظر آیا تو اعلیٰ حضرت نے گستاخی پر کفر کا فتویٰ دیا ہے. علم غیب پر مطلقاً انکار کریں گے بالکل نہیں. کل بھی ایک مولانا سے میں بات کیا، مولانا بولے اللہ کے نبی کو علم غیب بالکل نہیں، تو اس کو تو اس پر کفر کا فتویٰ لگتا ہے. کیونکہ اصل میں اسی بات کو اگر اس انداز میں کہا جائے، اصل میں علم غیب چونکہ اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، عالم الغیب ہونا، غیب کا علم ہونا، اس لیے بسا اوقات لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں. اگر ہم صرف اصطلاحات بدل دیں، جو اصطلاحات اللہ کے لیے استعمال ہو رہی ہیں انہیں استعمال نہ کریں تو بہت بات بن سکتی ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ایک آدمی ہے، اسے معلوم ہے کہ یہ رحمان کی صفت اللہ کے لیے استعمال ہو رہی ہے، اب ہم کسی اور کے لیے کر دیں تو ہم اس کی تعویل کریں گے. ہمیں معلوم ہے کہ ہمارا اس کا مطلب کیا ہے، لیکن سامنے والے کو ہم کنفیوز کر دیں گے. بھائی ایک صفت جو اللہ کے لیے ہے وہ ہم دوسرے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو چونکہ علم غیب اور عالم الغیب کی صفت اللہ کے لیے بولی جاتی ہے، اس لیے ہماری یہ مشورہ ہے کہ اگر تھوڑی سی اصطلاحات بدل لیں تو 90% مسائل حل ہو جائیں گے. اچھا حضرت، ایک بات اور آپ نے کہا کہ اللہ کے بعد سارے مخلوقات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ علم ہے، یہ بات آپ نے کہا. اور آپ بولے کہ بریلویوں میں، ہم میں اور آپ میں اس میں کوئی اختلاف نہیں، سارے علوم سب سے زیادہ اللہ کے بعد نبی کو حاصل ہے نا.
तो इसमें जो है बराहीन कातिया की एक इबारत है, तो वो इबारत मैं आपको भेज असल में दूंगा। जिन किताबों का आप नाम ले रहे हैं, हाँ, ये किताब हमारे यहाँ कोई अकीदे की मजबूत किताबें नहीं हैं। हमने जब तो किसी पढ़ी भी नहीं, किताब से मैं खुद अकीदे दर्स की किताब निजामी तो का देखिए, अकीदे मैं की खुद किताब सुनिए, सिर्फ कुरान शरीफ है, बात कुरान सुनिए, और बात सुनिए, सही मेरी हदीस बात है। तो सुन लीजिए आप। मैंने 10 साल दर्स निजामी पढ़ा है। मैं हाँ। दारुल उलूम देवबंद का फाजिल हूँ। मैंने आज तक कभी इन किताबों को खोल के नहीं देखा, ना हमारे यहाँ पढ़ाई जाती है। कभी आपको हाँ, अल्लाह तो ताला अगर तौफीक, हम कभी अगर अगर देखिए, आपको तौफीक हो, आप एक देवबंद देखिए, जाकर देखिएगा तो वहाँ कोई नहीं पढ़ता इन किताबों को। तो जो अब ये जिन बताइए, किताबों दरस निजामी की जो किताबें हैं ना, हर फिरके चाहे कितने भी बातिल कादियानी ही क्यों ना हो, वो दरस निजामी में आपके यहाँ भी पढ़ाई जाती है, शरअ अकायद बरेलवी हजरात के भी पढ़ाई जाती है और देवबंदियों की भी पढ़ाई जाती है। तो शरअ अगर अकायद किसी पढ़ाई जाती किताब है कि नहीं में पढ़ाई जाती? किसी भी बुजुर्ग की अपने लिटरेचर में या तकरीर में तहरीर में अगर खिलाफ शरअ कोई बात पाई जाएगी, अकीदे के खिलाफ कोई असल में बात मैंने पाई ये जो जाएगी, किताबें आप तो बता उसका रहे हैं ना, ये किताबें हमने रद्द पढ़ी होगा, नहीं। चाहे वो अकीदे की किताब हो या ऐसा ही तकरीर और हेलो? तहरीर या तफरीह की। देखिए सामीन हजरात, ये मुफ्ती भी कॉल काट के भाग गए, लेकिन दोबारा मैंने इसको कॉल किया, फिर गुफ्तगू हुई। बार बार ये अपने बुज़ुर्गों की बातों को छुपाने की, दबाने की कोशिश कर रहे हैं। इनके बुज़ुर्गों ने जो भी गुस्ताखियाँ की हैं, कुफर किया है, उन बातों को ये छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये कह रहा है इल्म गैब का मसला अकीदे का मसला नहीं है, हालांकि इल्म गैब का मसला अकीदे का है। खुद इनके उलमा भी कहते हैं इल्म गैब का मसला अकीदे का है। और ये कह रहा है कि अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा इल्म नबी को है। इनकी किताब जब मैंने दिखाया कि अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा इल्म शैतान को है, माअज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा इल्म शैतान को है, नबी को सबसे ज़्यादा इल्म नहीं है। खुद बराहीन कातिया में लिखा हुआ है, ये देवबंदियों का कुफ्र है। जब ये दिखाया, ये कहता है मैं ज़िंदगी में नहीं पढ़ा। क्या ज़िंदगी में अगर ये नहीं पढ़ा तो रशीद अहमद गंगोही ने जो कुफ्र किया, तो गंगोही का ईमान साबित हो जाएगा, गंगोही का कुफ्र धुल जाएगा? हरगिज़ नहीं। तो हम कहते हैं तुम पढ़ो या ना पढ़ो, तुम्हारी किताब में जो गंगोही ने कुफ्र किया है, तो रशीद अहमद गंगोही को, अशरफ अली थानवी को, कासिम नानतवी को काफिर मानो, काफिर मानो। तुम्हारा अकीदा क्या है, तुम्हारी किताबों में क्या पढ़ाए जाते हैं, कौन सी किताब पढ़ते हो, कौन सी किताब छुपाते हो, उससे हमें मतलब नहीं है। हमें मतलब इस बात की है कि रशीद अहमद गंगोही जो कुफ्र किया है, उसके कुफ्र से तुम बरात का इजहार करो, उसको काफिर मानो। तुम उसको मुजद्दिद मानते हो, रहमतुल्लाहि अलैह कहते हो, उनकी तौर तरीक़े पे उनके मसाइल और उनके फतवे को फॉलो करते हो, उनके मदरसा की तुम बढ़ावा देते हो, उनके अक़ीदे को आवाम के सामने प्रचार करते हो, फिर तुम उनके कुफ्र को भी तुम अपने ऊपर लेना पड़ेगा, उनके कुफ्र का इल्ज़ाम तुम पर भी आएगा। तो यह है देवबंदियों का धोखा, मक्कारी। और ये आखिर तक इस मौलवी से क्या क्या बातें हुई, आप तमाम गुफ्तगू सुने और देवबंदियत से तौबा करें। हजरत कल जो मैंने फोटो भेजा किताब का, आपने देख लिया किताब? मैं अभी कहीं बैठा हुआ हूँ। तो कब आप फिर फुर्सत में कब होंगे, जरा बता दीजिए। आप ऐसा करें, आप कानपुर आ जाएं, फोन पे तो ज्यादा लंबी बात हो कानपुर नहीं सकती। देखिए, एक आसान मसला आप इतना कहाँ मुश्किल रहते हैं? बना रहे हैं। आप कहाँ ये रहते तो हैं? बात ये हक छुपाने के नहीं मुतरादिफ है। नहीं, हक नहीं छुपा नहीं रहे हैं, जनाब, हमारे ये साथ आप हक मसरूफियात छुपाने की रहती बात है। कर रहे हैं। जब बात आप नाराज क्यों हो आपसे रहे मैं हैं? समझना चाहता हूँ, कोई बंदा आप जब अल्लाह ने नाराज आसानी दी है, आसानी इख्तियार करे। आप नाराज क्यों हो रहे हैं? नहीं, आप क्यों मैं क्यों कह रहा है? मैं आंध्र प्रदेश कर्नाटक में मैं रह रहा हूँ, अच्छा वाह, और तो ये आप आपको कर्नाटक हमारा से आप नंबर बोले कैसे मिला? कानपुर, एक मसला पूछने के लिए कानपुर आ जाएं। तो जब मुझे ये बात नहीं अच्छी मालूम था तरह ना आपकी आप बात समझ कर्नाटक रहा में। हूँ, मैं जी आपकी हर बात समझ रहा हूँ। आप माशाल्लाह बहुत अच्छे अंदाज में बात आप करते नाराज हैं। ना होइए, मैं अभी एक जगह बैठा हुआ हूँ, मैं हाँ, फारिग आप होकर टाइम फिर बात दीजिए, टाइम करूंगा। के बराबर मैं कॉल करूंगा। हाँ, कानपुर के बाद में नजदीक बात कर होता तो लेंगे, जरूर आता, मैं क्यों आपको जहमत देता। बाद में बात कर लेंगे इंशाल्लाह। ओके, ठीक है। ठीक। कि हम नबी को तो फॉलो करते हैं, उनकी सुन्नतों को फॉलो करते हैं नहीं, लेकिन नबी को इल्म गैब है ये बात नहीं, हम नहीं मानते। हमने बोला कि उनको इल्म गैब है, वो कह रहे हम नहीं मानते, तुम हमें बताओ कि हाँ मतलब कोई दलील दो, हम तब तो माने भी कि हाँ इल्म गैब था। अच्छा, जो इल्म गैब नहीं मानते उनको दीजिए। वो है नहीं यहाँ पे, आप मुझे भेज दीजिए, मैं तो रिकॉर्डिंग करके भेज दूंगा उनको। उनसे मेरी बात कराइए, उनका नंबर दीजिए, उनको समझा दूंगा। फिर आप हमारे चैनल पे देखिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल है। हाँ जी हजरत, सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी हजरत, हमारे यूट्यूब चैनल पे इल्म गैब के बारे में देवबंदियों से जो हमने बात किया है, वो रिकॉर्डिंग आप सुन लीजिए, उसमें सारे जवाब है। और अगर जवाब और भी जवाब चाहिए, उसको बोलिए मुझे कॉल करे, ठीक है?
आप मुझे नंबर यूट्यूब चैनल बताइए आप अपना। यूट्यूब का आप लिंक भेजता हूँ, आप मुझे मैसेज करो, मैं आपको लिंक भेजता हूँ, ठीक है। मैं कह रहा हज़रत, हाँ, अरे ये यहीं पे बैठे हैं, इनसे बात करो, ये बहुत बात कर रहे थे अभी आपसे, जिनको डाउट है। जो इल्म गायब के बारे में जिसको एतराज है वो खुद फोन करे ना, फिर आप उनको मैं जैसा समझाऊंगा आप वैसा समझा नहीं पाओगे। अरे मैं ही बात कर रहा हूँ सर। किस जमात से आप जुड़े हुए हो? किसी जमात से नहीं, हम तो नमाज को फॉलो करते हैं, अल्लाह को फॉलो करते हैं, नबी को फॉलो करते हैं। अच्छा, तो एक हदीस मैं पढ़ता हूँ जी। आप अगर किसी जमात से जुड़े हुए नहीं हो जी। तो आपके लिए ये हदीस है। मैं अभी हदीस आपको बता रहा हूँ, ये थोड़ा 1 मिनट। ये हदीस मुस्लिम शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 4950। जी। हाँ, हजरत सौबान रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का एक जमात हमेशा हक पर कायम रहेगी। जी। ये हदीस है मुस्लिम शरीफ की 4950 नंबर हदीस है। तो जो एक जमात हमेशा हक पर कायम रहेगी, एक आदमी हक पर कायम नहीं रहेगी, जमात से जो अलग हुआ वो हक पर नहीं हो सकता। आपकी कोई जमात हो तो आप हक पर हो सकते हो, आप अगर अकेला है। हदीस में, दूसरी हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन शज़्ज़ा शुज़्ज़ा फिन्नार, जो जमात से अलग हुआ वो जहन्नम में गया। तो आप अगर अल्लाह के नबी की बात मानते हो, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो जमात से कट गया वो जहन्नम में चला गया, शैतान का नवाला बन गया। तो पहले नंबर हदीस से जो साबित हो रहा है आप गुमराह हो। पहले जमात फॉलो करो, आपको हर मसला समझ में आ जाएगी। और वो जमात फॉलो करो जो हमेशा से है, जो नए नए पैदा हुए वो जमात गुमराह है। कौन सी जमात हो तो बता दो। तो नए कौन सी जमात पैदा हुए? आपके जिस गांव में भी आप रहते हो, 60-70 साल के बुढ़े से पूछो कि आपके बचपन में कौन सी जमात थी, हर शख्स कहेगा बचपन में अहले सुन्नत जमात, जिसको आज बरेली भी कहते हैं, वही जमात हमेशा से है। और हर किताब में हमारी बातें हम जो फॉलो करते हैं, जिन मसाइल को हम मानते हैं, वही बात 1400 साल से हर जमाने की किताब में हमारे उलमा की बात है, हमारे मसाइल की बात है जी। अब अहले हदीस आज 10-20 साल से आपके इलाके में नजर आ रहा होगा, उससे पहले अहले हदीस का नाम निशान नहीं था। देवबंदियों का नाम निशान 50 साल पहले जाओ, कहीं भी देवबंदियों का नाम निशान नहीं था। सिर्फ देवबंद मदरसा और उसके आसपास में लोग थे, बाकी दुनिया में कहीं भी देवबंदियत का नाम निशान नहीं था। और अहले सुन्नत जो सवाद आजम जिसको बरेली भी कहते हैं, वो हर जमाने में है। ये किस चीज से साबित है? कौन सी चीज किससे साबित है? ये जो बरेलवी मतलब पहले जमाने से वो मौजूद है, कहाँ लिखा हुआ है? मैंने जो हदीस में बताया कि एक जमात जो हमेशा से कायम रहेगी वो हक पर है। नाम क्या है उसका? उसका नाम अहले सुन्नत व जमात लिखा हुआ उसमें। हाँ, अहले सुन्नत। हजरत इब्न अब्बास लिखा हुआ है, ये लाइन लिखी हुई है उसमें। ये लाइन लिखी हुई है कुरान पाक में, सूरह आले इमरान की आयत है कि यौम तबयद्दु वुजूहुम व तस्वद्दु वुजूह फअम्मा अल्लज़ीना स्वद्दत वुजूहुहुम अकफरतुम बअद ईमानिकुम फज़ूक़ुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकफुरून व अम्मा अल्लज़ीना बियद्दत वुजूहुहुम फफ़ी रहमतिल्लाहि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। इस आयत की तफसीर में हजरत इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, क़यामत के दिन बाज़ लोगों का चेहरा रोशन होगा और बाज़ लोगों का चेहरा सियाह होगा। जो सियाह होगा जिनका चेहरा, वो गुमराह बद्दीन होंगे, और जिनका चेहरा रोशन होगा वो अहले सुन्नत व जमात होगा। तो हजरत इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु की किताब से, इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु की तफसीर से यह साबित हो रहा है कि अहले सुन्नत व जमात ही हक पर है और क़यामत के दिन उनका चेहरा रोशन होगा। और जो आपने आयत पढ़ी है ना, उस आयत का पूरा ट्रांजैक्शन जो कुरान लिखा हुआ है ना, अरबी टू उर्दू, आप मुझे पूरा मैंने अरबी पढ़ा, आप हक पर हो ना। आप तो पूरी दुनिया में किसी की तहकीक नहीं मानते हो, आपके पास इतना इल्म है। आपने अरबी पढ़ा है सर, आपने अरबी पढ़ा है, उसका जो तर्जुमा है आपके पास तो सारे उलमा से ज्यादा इल्म है ना मेरे भाई। आप सुनो, सारे वो किसी उलमा की तहकीक आपको भरोसा नहीं है, आप अकेला हो, किसी जमात से जुड़ा हुआ नहीं हो, सबसे ज्यादा इल्म आपके पास है। इस दुनिया में अभी 800 करोड़ लोग हैं, उसमें 200 करोड़ मुसलमान हैं, उन 200 करोड़ मुसलमान में सबसे ज्यादा इल्म आपके पास है। तो मैंने कुरान की आयत पढ़ा, उस आयत को आप निकालो और उस आयत का ट्रांजैक्शन और उसकी तफसीर, उसकी शान नुज़ूल। मेरे पास इल्म नहीं है, मेरे पास सवाल था, मैंने सवाल पूछा, आप उसका मुझे जवाब दे दीजिए।
इल्म आप भी मुझे जवाब नहीं दे है दीजिए और बस। आप किसी आलिम को मानते भी नहीं हो, किसी जमात को मानते भी नहीं हो, तो आपसे बड़ा गुमराह और कौन होगा बोलिए। अरे सर, आप मेरे सवाल को घुमा रहे हैं। सवाल क्या आप बोल रहे हैं ना, आप किसी आपने जमात जो से आयत नहीं है, आपने मतलब जो किसी भी आयत आलिम पढ़ी है पर उस आपको आयत भरोसा का नहीं है, ट्रांजेक्शन आप आप मेरे को उर्दू अकेले में दे हो। दो या हिंदी में दे नहीं दो। नहीं, आप कुरान की आयत आप खुद निकालना, मैं फिर से पढ़ूंगा, फिर से आयत पढ़ूं, आप निकाल लीजिए। मैंने ऐसे तो इतना फिर तिलावत नवाला तो बना के, नमाज जी देखिए नवाला बना के आपके मुंह में डालना भी पड़ता है, और आप जी खाकर बगैर मेहनत के आप खाते भी हो और अकड़ते हो। मैं किसी जी आलिम पर मुझे भरोसा नहीं है। हाँ, अलीम पे भरोसा कर रहे हैं ना आप, ट्रांजेक्शन तो देखिए उसकी। भरोसा कर रहे हैं, फिर आप अभी तक जमात, आपको जमात नहीं मिली, अहले सुन्नत को भी नहीं पहचान रहे हैं। बताइए नहीं, अहले कितने सुन्नत अगर कितना थी बुरा तो उसका हाल नाम है। बरेलवी क्यों रखा? उसका नाम बरेलवी आपने क्यों रखा? नबी ने आपको इजाजत दी है बरेलवी रखने के लिए? अच्छा, बरेलवी हमने तो रखा नहीं। किसने बताइए, रखा? किसने जिस रखा? वक्त अहले सुन्नत में जी अहले सुन्नत के मसाइल का, अहले सुन्नत के अकायद का इनकार किया जा रहा था, अहले जी सुन्नत के नाम पे फ्रॉड हो रहा था, जी देवबंद के उलमा अहले सुन्नत नाम लेकर अहले सुन्नत के खिलाफ गंदे अकीदे गढ़ रहे थे, उस वक्त एक आलिम पैदा हुए बरेली से। वो आलिम ने अहले सुन्नत की सही पहचान लोगों को करा। खामोशी से सुनो, जी आधी बात सुनोगे समझ में नहीं आएगा। जिस वक्त उलमाए देवबंद ने अहले सुन्नत पर डाका डाल रहा था, उस वक्त अहले सुन्नत का एक सच्चा आलिम बरेली से पैदा हुए, उस आलिम ने अहले सुन्नत की सही पहचान बताई, तो उस जी आलिम के साथ लोग जुड़ गए, तो उनके साथ जुड़ने वालों को लोग कहने लगे ये बरेली के मौलाना के मानने वाले हैं, बरेली वाले हैं, तो वो बाद में कहा जाने लगा। असल में उन्होंने अहले सुन्नत की ही तर्जुमानी की, अहले सुन्नत की वकालत की। इमाम अहमद रजा रहमतुल्लाह अलैह, किसी एक मसला ऐसा बताइए जिसमें हमारे उलमा बरेली लोग अहले सुन्नत से हटे हुए हो, एक मसला बताइए, मैं उसका जवाब दूंगा। कौन सा मसला? मतलब कोई भी एक मसला ऐसा सुनो सुनो बताइए सुनो, एक मिनट आपको हजरत, एक मिनट आप मेरी जो बात सुनो। लगता है मेरे आप। सबसे ज्यादा खिलाफत पता क्या है? आप मेरी बात सुन लो पहले गहराई से। सबसे बड़ी खिलाफत ये है कि अब तुम्हारे जारतों पे मौलामा लोग औरतों को जाने से क्यों नहीं रोकते? बस क्या इतना बोल बता रहे? दो, औरतों को जारतों पे जाने से क्यों नहीं रोका जा रहा है? अगर आप अहले सुन्नत पे हैं तो हमारे नबी ये के जमाने में आपका कौन झूठ सी है। जात पे गई है? कौन बोले रोका नहीं जा रहा है? हमारे हर कहाँ रोका जा किताब रहा है? देखिए, रुक क्यों नहीं रही है फिर? तो रुक नहीं रही, उसका हम थोड़ी जिम्मेदार है। क्यों नहीं है जिम्मेदार आप? आप बताइए, आप एक बात सुनिए, जी एक बात सुनिए, ये जोड़े जहेज, शादी ब्याह में जहेज मांगना, शादी ब्याह में बेपर्दगी, खड़े खड़े खाना खाना, जी बैंड जी जी बाजा गाना, जी सुनिए जी पूरी बात सुनिए मेरी। ये गाना बाजा हर फिरके के उलमा रोकते हैं। जी देवबंद के उलमा के बयान सुनिए, बोलेंगे शादी ब्याह में फजूल खर्ची नहीं, सस्ता कम खर्चे में शादी होनी चाहिए, और निकाह में ज्यादा खेल तमाशा और गाना बाजा, औरतों की बेपर्दगी, जोड़े जहेज सब कुछ मना है, हराम है। हर फिरके के उलमा रोक रहे हैं, बरेलवी, अहले हदीस, देवबंदी और जमाती इस्लामी, हर फिरके वाले रोक रहे हैं। फिर रुक क्यों नहीं? बताइए, वो तो आप इसके लिए बताइए उलमा क्यों नहीं? जिम्मेदार है? इसके लिए उलमा जब जिम्मेदार आप है या उनको ख्वाहिश जब परस्त जब आवाम आप उनको जिम्मेदार है? तालीम दे रहे बताइए। हो, आप नहीं, उनको मेरे तालीम दे सवाल का रहे जवाब हो दीजिए, वो सवाल आपके सवाल का भी जवाब उसी में हो गया। जी। आप बताइए, हर फिरके के उलमा शादी ब्याह में, जोड़े जहेज में जो भी खराबी है उसके खिलाफ हर फिरके के उलमा बोल रहे हैं या नहीं बोल रहे हैं? हजरत आप घुमा रहे हो आप मुझे, घुमा। जवाब दीजिए, मैं आप दूसरी तरफ नहीं जाऊंगा, मैंने एक आपसे एक करके सवाल आपके सवाल का आपने आपने जो सवाल एतराज दूसरा किया उसका किया। जवाब दूंगा, फिर वक्त जाया मत कीजिए। आप सवाल मैं नहीं ना, आपसे सवाल वक्त कर रहा हूँ, जाया आप मत मुझे कीजिए, सवाल मुझे सीधा जवाब दीजिए, हर फिरके के उलमा रोक रहे हैं या नहीं रोक रहे हैं? सवाल आप मैं आपसे कर रहा हूँ, आप फोन मुझसे काटो, कर रहे मैं हो। आप जवाब देंगे या मैं फोन काट दूं? मैं जवाब देने नहीं बैठा, मैं तो जवाब सुनने के लिए बैठा हूँ। जवाब आपको देना भी पड़ेगा। क्यों जवाब देना पड़ेगा? आपको मैं तो आपसे जवाब दे रहा समझने के हूँ, लिए जवाब देना मैं पड़ेगा। सवाल पूछने के लिए हूँ बस। पूछने के आप बताइए, आपको पता नहीं है तो आपको बोलिए, मैंने मुझे मालूम नहीं। आपको मैंने पॉइंट दूसरा पूछा, आपने मुझे मुझे घुमा के बोल मालूम दिया। नहीं, मैं हर सवाल का जवाब आपको तसल्ली से दूंगा, क्योंकि आप हिदायत पर आना नहीं चाहते, आप गुमराही जी। पे रहना चाहते, इसलिए जवाब देना नहीं चाहते आप। जवाब तो मैं तब दूंगा ना जब आप मेरा सवाल का नहीं, जवाब दोगे। आपके सवाल का मैं तो जवाब आपसे इसी में है सुनो ना, मैं बोल रहा हूँ, आप बोलिए कि शादी ब्याह के जो भी खुराफात है, जो भी जी गुनाह के काम हो रहा है शादी ब्याह के नाम पे, वहाँ जी हर फिरके के उलमा उस गुनाह को रोक रहे हैं या नहीं रोक रहे हैं? बोलिए। बिल्कुल रोक रहे हैं। तो यही जवाब देने में 5 मिनट मेरा वक्त बर्बाद किया आपने। जब बिल्कुल रोक रहे हैं तो उसके बावजूद हर जगह गुनाह दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। शादी 1 साल पहले की शादी देखिए, 1 साल के बाद की शादी देखिए, 10 गुना बढ़ गया उसके अंदर गुनाह और खुराफात और फजूल खर्ची। तो जी हर उलमा रोक रहे हैं, फिर भी बढ़ रहे हैं, इसके जिम्मेदार उलमा नहीं है।
उलमा का काम बताना। जैसा बुराई रोक रहे शादी ब्याह के अंदर, इसी तरह हमारे उलमा मज़ारात के खिलाफ, मज़ारात में जो भी औरतों की बेपर्दगी हो रही है, जो भी वहाँ पर खेल तमाशा हो रहा है, बाजा गाजा हो रहा है, उसके खिलाफ हमारे उलमा, मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का बयान सुनिए, फारूक खान रिजवी साहब का बयान सुनिए, हजरत हमारे अख्तर हुसैन अलीमी साहब के बयान सुनिए। हमारे के 100 उलमा गिनाऊंगा जिनका बयान आप यूट्यूब पे सुन सकते हैं। मज़ारात के खिलाफ हमारे हजारों उलमा का बयान है। फिर आप कह रहे हैं हमारे उलमा रोकते नहीं। आपका कितना बड़ा इल्जाम है, क़यामत के आप पकड़े जाओगे कि इल्जाम लगाए हो। तौबा करो, इल्जाम लगाने से तौबा करो, वरना क़यामत के दिन पकड़े जाओगे आप। नबी की सुन्नत ये है क्या, कोई आदमी आपसे सवाल करे आप उसको गुस्सा करो, ये नबी की सुन्नत है? तो आप 3-4 बार आपको पूछा गया, हमारे नबी ने तो कूड़ा फेंकने वाले को घर पे जाके उसकी सवाल पूछिए, सीधा आपसे जवाब सवाल आप दे नहीं रहे हो। गुस्से की धमकी देना, मुझे गुस्सा आ जाएगा। नहीं गुस्सा, एक बार जब कोई बोला, एक बार बोला कि आप जवाब दीजिए, आप जवाब नहीं दे रहे जी, हमें नहीं पता, आपको जवाब दे दो, आपको हमको प्यार से समझाना चाहिए ना, आप गुस्सा कर रहे हो। ये नबी की सुन्नत है, गुस्सा ये नबी की सुन्नत है, हाँ ये नबी की सुन्नत है। बिल्कुल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जो खिलाफ काम देखे तो गुस्सा फरमाया। एक काम करें, मैं आपको अपना नंबर दे रहा हूँ, आप जितनी हदीस मुझे बताए ना वो सब आप मेरे को भेज दो मेरे व्हाट्सएप पे। आज तक आपने जो भी बात देख कर माने हैं जी, सब बात आप देख कर माने हैं। चलो हजरत ठीक है, ठीक है, आप बोले ना ये देख कर मैं मानूंगा, जब आपके पास पढ़ना नहीं आता, आप देख कर भेज दूंगा तो आपको क्या होगा? पढ़ लोगे? अभी पढ़ लो, पढ़ के बताओ, मैं भेज रहा हूँ, 1 मिनट में अभी भेज रहा हूँ, आप पढ़कर मुझे बताना। जी जी जी, अरे मैं ये भी तुम्हारी, ये भी आपकी गुमराही है। हमारे हर आलिम से यही पूछते हो, भेज दो। हमारे घर में आलिम है सर, आप हमें बता दीजिए, हम उनसे पढ़वा लेंगे। आप आलिम होना चाहिए, आपके घर में आलिम होने से नहीं, आपके घर का आलिम आपके खबर में नहीं जाएगा। अब हमारे घर वालों ने हमें नहीं पढ़ाया, क्या करें? काम ही कर रहे हैं। पढ़ाए आपके घर वाले, घर में आलिम है, फिर भी आपको जो मशहूर हदीसें हैं वो भी आपको पता नहीं है। कैसे आलिम, कौन सा मदरसा का आलिम है आपके घर का आलिम, बताइए? मदरसा देवबंद जी। हाँ, इसीलिए इतना गुमराह है आप। अगर आपके घर का कोई बरेलवी आलिम होते हैं तो आपको हर मसाइल, दीन के हर मसाइल आपको भी मालूम होता। कहने का मतलब ये आप बरेलवी आलिम को आलिम नहीं मानते हैं? बरेलवी आलिम को ही हम आलिम मानते हैं। आप तो बोल रहे हैं अभी तो इसने गुमराह में हो तुम। तो आप देवबंद के आलिम है आपके घर में, इसलिए तो आप गुमराह हो गए। ठीक है सर, ठीक है, यानी देवबंद के आलिम जो है वो गुमराह है? बिल्कुल गुमराह, काफिर है। देवबंद के आलिम से बड़ा काफिर दुनिया में कोई नहीं, फिरौन से बड़ा काफिर है देवबंद के आलिम। ये हंस रहे हो, मैं बोलूं जवाब, मैं उसका क्या बोल रहे हैं आप? अल्लाह से खौफ करो, अल्लाह जो आसमान बिना पिलर का टिका हुआ है। खौफ तो आप करना, आपको करना चाहिए। आप नहीं कर रहे हैं, आप इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। कितनी बड़ी बात कर रहे हैं बताइए? हमने कौन सी बड़ी बात कर दी? आप काफिर बता रहे हैं मुसलमान को। मुसलमान को काफिर कौन बता रहे हैं? काफिर को काफिर बता रहे हैं। यही तो आपकी एक तुम्हारी नजर में वो काफिर है, हमारी नजर में आप काफिर हैं। अब बताओ जी, हमारी नजरों में आप काफिर हैं। अब बताओ, सबूत दो। सबूत दे तो दिया। अब अगर आप बरेलवत से मौलवी हैं तो आप काफिर हैं। क्यों? हमारा कुफर क्या है? आपको आपने हमें काफिर कहा तो किस बुनियाद पे कहा? इस बुनियाद पे कहा कि आप नबी को जिंदा मानते हैं, आप नबी को इल्म गैब मानते, तब के है नहीं, कुरान से साबित नहीं है। आप हदीस उठा उठा कर चेंज करके हमें सुनवा रहे हैं। अच्छा, नबी को हमें पुरानी 200 साल पुरानी हदीस है, ठीक है। अच्छा, आप जो कह रहे हैं आप इल्म गैब मानते हैं, इस वजह से हम काफिर हैं, है ना? आपसे मैंने इल्म गैब का सवाल पूछा था, आपने मुझे घुमा के कहाँ ले गए? जो आपको पता नहीं था तो मना कर देते, घुमा क्यों रहे हो मुझे? नहीं, मैं इल्म गैब का ही जवाब दूंगा ना। आपने जब एक घंटा आपने खराब इसने कर दिया। नहीं, आपने सबसे पहले आप देवबंदी है, आप कह रहे हैं कोई जमात से जुड़ा हुआ नहीं है। नहीं, मैं आज तक देवबंद नहीं गया कभी। सुनो जनाब, आप जो है तरतीब से बात करोगे ना, आपको बात समझ में आएगी। मेरे बीच में नहीं बोलना, मैं बात कंप्लीट करूं तो आप बोलना, आप बात कंप्लीट करें फिर मैं बोलूं। दिक्कत ये ना, आप मुझसे उल्टा सवाल कर रहे हैं ना, दिक्कत यहाँ हो रही है। उल्टा सवाल मैंने नहीं कहा, मैंने सबसे पहले आपसे पूछा कि आप किस जमात से जुड़े हुए हो, तो आपने कहा मैं कोई जमात नहीं मानता। तो जब कोई जमात नहीं मानता तो वो तो सबसे पहले नंबर पे गुमराह साबित हो गया। जब जमात नहीं मानता, मैं मुस्लिम शरीफ की हदीस 4950 नंबर हदीस मैंने सुनाया कि जमात हक पर होगा, जमात से हटकर अलग रहेगा वो हक पर नहीं होगा। फिर उसके बाद आपने कहा कौन सी जमात? फिर मैंने अहले सुन्नत व जमात भी तफसीर अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु, इब्न अब्बास की तफसीर से मैंने साबित किया कि अहले सुन्नत। 2 बातें साबित हो गई।
उसके बाद आप इधर उधर कहने बात करने लगे तो बात आगे बढ़ी। असल बात इल्म गैब पर आता जब आप सीधा सीधा आप किसी जमात की निशानदेही करते तो मैं सीधा टॉपिक पर आता। अभी आप सुनो, आप हमें नबी के इल्म गैब और नबी को जिंदा मानने की वजह से आप हमें काफिर कहा है ना? नहीं, उसकी वजह से नहीं कहा मैंने, आपने हमें कहा इसलिए हमने आपको जवाब दिया। नहीं, आपने कहा, मैंने पूछा कि आप हमें काफिर क्यों कहते हो, तो आपने कहा कि नबी को जिंदा मानते हो और नबी के इल्म गैब मानते हो, इस वजह से आप काफिर हो, ऐसा बोला आपने, है ना? जी। तो अब जो हदीस मैं साबित कर रहा हूँ, हदीस में मुस्लिम शरीफ की हदीस है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में नमाज पढ़ रहे थे। मेराज में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज में जा रहे थे, हुजूर फरमाते हैं मररतु इला कब्री मूसा व हुवा काइमुन युसल्ली, मैं मूसा अलैहिस्सलाम के कब्र के पास से गुजरा तो मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में नमाज पढ़ रहे थे। मूसा अलैहिस्सलाम हुजूर से 1500 साल पहले वफात हो चुके। मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में नमाज पढ़ रहे थे। तो नमाज पढ़ने के लिए जिस्म और रूह दोनों का इकट्ठा होना ये जरूरी है। नमाज जो है ना, सिर्फ रूह में नमाज नहीं होती, सिर्फ जिस्म से नमाज नहीं होती, जिस्म और रूह इकट्ठा होते हैं तब नमाज होती है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को जिंदा मानते हैं, आप मानते हैं? हाँ, अगर कुरान साबित करो बिल्कुल मानने के, साबित करो आप। मूसा अलैहिस्सलाम, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में नमाज पढ़ रहे थे तो मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में जिंदा है ना? मुस्लिम मैं हदीस, सारे हदीस है, जो मैं रेफरेंस बता रहा हूँ सारे हदीस मैं आपको भेज दूंगा। अब ये बताइए मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में नमाज पढ़ रहे थे? आप पहले मुझे हदीस भेजो जब बताएंगे हम। हदीस कौन से व्हाट्सएप नंबर पे भेजो? नंबर लिखिए आप मेरा। तो आपने पहले तो मुझे व्हाट्सएप मैसेज करके फिर कॉल करना चाहिए था ना, ताकि मैं भेज देता। मैं पढ़ के सुना रहा हूँ, आप उधर से हदीस निकालो। या तो आप मुझे या तो जवाब दो, इकरार करो, मानो या इनकार करो, या फिर आप खुद निकालो। हदीस नंबर बता रहा हूँ मैं। पहले मैंने निकालना सर, आप मुझे भेजो। नहीं, मैं क्यों भेजूं आपको? आप तो मेरे से बड़े आलिम हैं, आप बहुत बड़े, दुनिया में आपसे बड़ा कोई आलिम नहीं है, इसलिए आप किसी और आलिम पर भरोसा नहीं करते हो, नहीं मानते हो। आप खुद निकालो अभी हदीस नंबर बता रहा हूं।